अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज। खबरनामे के साथ मैं हूं रिजवान अली अहमद। मैं हूं सलमा कौसर। खेल और खिलाड़ियों की खबरें लिए मैं आपके साथ रुमैसा कुरैशी। और मौसम की खबरों के लिए मैं आपका साथ दूंगा कासिम अली। नजर डालते हैं न्यूज हेडलाइंस पर। सिक्योरिटी फोर्सेस मुल्क से दहशतगर्दी के मुकम्मल खात्मे के लिए पुरअज़्म। अफगान सरहद से भारतीय हिमायत याफ्ता खवारिज की दरअंदाजी की कोशिश नाकाम बना दी गई। यूरोप के सरहदी इलाके संबाजा में सिक्योरिटी फोर्सेस की मौसर कार्रवाई में 33 खारजी जहन्नुम वासिल। असलहा, गोला बारूद और धमाका खेज मवाद का बड़ा जखीरा बरामद। दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में पूरी कौम सिक्योरिटी फोर्सेस के साथ खड़ी है। सदर ममलिकत और वज़ीर आज़म की कामयाब कार्रवाई पर सिक्योरिटी फोर्सेस की पजीराई। इसराइल का एक और जंगी जुर्म, गजा पर मुकम्मल कब्जे का घिनौना मंसूबा बेनकाब। इसराइली काबीना ने गजा पर फौजी कब्जे की मंजूरी दे दी। गजा पर कंट्रोल के लिए 6 डिवीजन सहूनी फौज तैनात किए जाने का इम्कान। गजा के रहायशियों को जुनूब की जानिब मुंतकिल किया जाएगा। इसराइली फैसले के खिलाफ फलस्तीन का सलामती काउंसिल से रुजू का फैसला। इस्लामी ताउन तंजीम और अरब लीग का हंगामी इजलास बुलाने की अपील। इसराइल को गजा की पट्टी पर कब्जे से रोका जाए। अमरीकी सदर मुदाखलत करें और अमन कायम करने का वादा पूरा करें। फलस्तीनी सदारती तर्जुमान। पाकिस्तान आज़ाद और खुद मुख्तार फलस्तीनी रियासत के क़याम का हामी। गजा शहर पर कब्जे के सेहूनी मंसूबे की शदीद मजम्मत। इसराइली काबीना का फैसला गजा में जारी तबाहकुन जंग में खतरनाक इजाफे के मुतरादिफ है। इसराइली फौजी कार्रवाइयों की तौसी गजा में इंसानी बहरान में मजीद इजाफा कर रही है। फलस्तीन पर गैर कानूनी कब्जा बरकरार रहने तक अमन ख्वाब ही रहेगा। आलमी बरादरी गजा में इसराइल की बिला जवाज जारहियत फौरी रुकवाए। इंसानी इमदाद की फराहमी यकीनी बनाने के लिए मुदाखलत करे। बेगुनाह शहरियों का तहफ़्फ़ुज़ यकीनी बनाने के लिए इक़दाम किए जाएं। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ का इसराइली काबीना के फैसले पर रद्द अमल। अक़वाम मुत्तहिदा ने भी गजा पर कब्जे का इसराइली मंसूबा मुस्तरद कर दिया। गजा पर फलस्तीनी अवाम का हक है, फलस्तीनियों को हक के खुद इरादियत दिया जाए। गजा पर कब्जे का सेहूनी इक़दाम बैनुल-अक़वामी क़वानीन के मुनाफी है। सऊदी अरब, तुर्की, चीन, बरतानिया, ऑस्ट्रेलिया समेत मुख्तलिफ मुल्कों की गजा पर कब्जे के इसराइली मंसूबे की शदीद मजम्मत। सख्त तशवीश का इजहार, फौरी जंगबंदी का मुतालबा। गजा पर कब्जे के ऐलान के बाद जर्मनी का इसराइल को फौजी साजो सामान की बरामद रोकने का फैसला। भारत पर अमरीकी टैरिफ में मजीद इजाफा। अमरीका और भारत के ताल्लुकात शदीद सर्दमोहरी का शिकार। भारत के साथ तिजारती मुआहिदा नहीं होगा। सदर ट्रंप के साफ इनकार ने फाशिस्ट मोदी की उम्मीदों पर पानी फेर दिया। रद्द अमल में भारतीय वज़ीर दिफा का तयशुदा दौरा अमरीका भी मनसूख। मोदी सरकार ने अमरीका के साथ जदीद तरीन लड़ाका तैयारों, फौजी गाड़ियों और मिसाइलों की खरीदारी के तमाम मुआहिदे मुअत्तल कर दिए। 3 अरब 80 करोड़ डॉलर्स की IT बरामदात के हदफ का हुसूल खुशाइन। वज़ीर आज़म के IT बरामदात 30 अरब डॉलर्स तक ले जाने के लिए लाहे अमल पेश करने की हिदायत। डिजिटाइजेशन के जरिए मईशत की तरक्की के लिए तरजीही बुनियादों पर इक़दाम किए जा रहे हैं। डिजिटल यूथ हब से हजारों नौजवान बाइज्जत रोजगार हासिल कर रहे हैं। NITV के बुनियादी ढांचे की तंजीम नौ के साथ मार्केट से बेहतरीन अफरादी कुव्वत भर्ती की जाए। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ की मुल्क में सियाहत के फ़रोग़ के लिए जदीद लाहे अमल तश्कील देने की हिदायत। गिलगित बल्तिस्तान और आज़ाद जम्मू और कश्मीर में सियाहों को राग़िब करने के लिए बेहतरीन इंफ्रास्ट्रक्चर की तामीर, आसान सफ़र और आला मयार की जदीद तफरीही सहूलतें नागुज़ीर हैं। बेहतरीन मयार के होटल्स, रिजॉर्ट्स, तफरीही मकामात पर सहूलतों के हवाले से हिकमत अमली बनाई जाए। सियाहती मकामात में नई तामीरात और इंफ्रास्ट्रक्चर के हवाले से मौसमियाती तब्दीली का पहलू मलहूज़े खातिर रखा जाए। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ।
वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ से चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी की मुलाकात। वज़ीर आज़म से उनके कज़न मियां शाहिद शफी के इंतकाल पर इजहार ताज़ियत। मरहूम के दर्जात की बुलंदी और अहले खाना के लिए सब्र जमील की दुआ। बिलावल भुट्टो जरदारी का मरहूम शाहिद शफी के बड़े भाई जावेद शफी से भी टेलीफोन पर राब्ता, ताज़ियत का इजहार किया। मुस्लिम लीग नून के सदर मोहम्मद नवाज शरीफ से वज़ीर दिफा ख्वाजा मोहम्मद आसिफ की मुलाकात। बाहमी दिलचस्पी के उमूर और मुल्क की मजमूई सियासी सूरत हाल पर तबादला ख्याल। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज से ऑस्ट्रेलिया के हाई कमिश्नर नील हॉकिंस की अलविदाई मुलाकात। टेक्सटाइल, फूड प्रोसेसिंग, मादनियात और IT खिदमात में तिजारत को वुसअत देने पर तबादला ख्याल। पाकिस्तान और ऑस्ट्रेलिया के रवाबित और ताल्लुकात खास अहमियत के हामिल हैं। SIFC के तहत सरमायाकारी, टेक्नोलॉजी मुंतकिली और देरपा शराकतदारी को फरोग दिया जा रहा है। मरियम नवाज। फेक न्यूज और मिस इन्फॉर्मेशन आलमी सतह पर अहम चैलेंज। वज़ीर इत्तलात की मामले पर कौमी असेंबली की कमेटी तश्कील देने की तजवीज़। फेक न्यूज की रोकथाम के लिए इकदाम कर रहे हैं। वजारत इत्तलात में महकमा डिजिटल कम्युनिकेशन कायम किया गया है। मार्का हक में भारत को फौजी मैदान में शिकस्त देने के साथ बयानिए की जंग में भी हराया। दुश्मन को वाज़ेह पैगाम दिया कि कौम अपनी मुसल्लह अफवाज के साथ है। वज़ीर इत्तलात अताउल्लाह तारड़ का कौमी असेंबली में इजहार ख्याल। वतन के अजीम सपूत मेजर तोफैल मोहम्मद शहीद निशान हैदर का 67वां यौम शहादत। खिराज अकीदत पेश करने के लिए शहीद के मज़ार पर पुरवकार तकरीब। जनरल ऑफिसर कमांडिंग मेजर जनरल अली इकबाल ने सदर मुमलिकत और फील्ड मार्शल की तरफ से मज़ार पर फूल रखे। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ और सदर आसिफ अली जरदारी का मेजर तोफैल मोहम्मद शहीद निशान हैदर को जबरदस्त खिराज अकीदत। कौम शहदा की शजाअत और कुर्बानी को सलाम पेश करती है। सर्विसेज चीफ्स और मुसल्लह अफवाज का भी शहीद को शानदार खिराज अकीदत। कौम शहदा की कुर्बानियों को कभी फरामोश नहीं करेगी। ISPR। बाजोड़ में खारजियों का झूठ बेनकाब। कबाइल और खारिज से मुतालिक दानिस्ता इबहाम पैदा करने की कोशिश। खारिज बाजोड़ में दहशत गर्दाना और मुजरिमाना कार्रवाइयों में मुलव्विस हैं। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत और सिक्योरिटी हुकाम ने मामले के हल के लिए कबाइल के सामने 3 निकात रखे। किसी भी तरह की मुसल्लह कार्रवाई का इख्तियार सिर्फ रियासत के पास है। खारिज और उनके सहूलतकारों के साथ हुकूमती सतह पर बातचीत का सवाल ही पैदा नहीं होता। सिक्योरिटी ज़राए। मार्का हक में तारीखी फतह ने जश्न आज़ादी की खुशियां दोबाला कर दी। यौम आज़ादी भरपूर तरीके से मनाने के लिए तैयारियां अरूज पर। जोशो जज्बात दीदनी। कौम मुसल्लह अफवाज के शाना बशाना वतन अजीज को नाकाबिल तस्खीर बनाने के लिए पुराज़िम। मकबूजा कश्मीर के इलाके कोलगाम में भारतीय फोर्सेज का पुरतशद्दुद ऑपरेशन। मुसलसल 9 रोज से जारी कार्रवाइयों में 2 कश्मीरी शहीद। ऑपरेशन की वजह से खुराक, अद्वियात और दीगर बुनियादी अशिया जरूरिया की शदीद किल्लत। काबिज इंतजामिया का इजहार राय कि आज़ादी के हक पर एक और संगीन हमला। बैनुल-अक़वामी मुसन्नफ़ीन की तारीखी कुतुब जब्त करने के लिए बड़े पैमाने पर छापे। सैकड़ों किताबें जब्त कर लीं। फैशिस्ट मोदी का जंगी जुनून। खित्ते को एक बार फिर जंग में धकेलने की तैयारियों में मसरूफ। नए जंगी हथियारों की खरीदारी। भारतीय वजारत दिफा की 87 हैवी ड्यूटी मुसल्लह ड्रोन्स और 110 से जायद ब्राह्मोस सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल्स की खरीदारी की मंजूरी। मौलिक हथियारों का मजमुआ तश्कील देना मोदी सरकार की ऑपरेशनल तैयारियों में नाकामी का एतराफ है। पाकिस्तान ने अजीम कामयाबी से साबित किया कि किसी भी जारियत का मुंह तोड़ जवाब दिया जाएगा। मोदी सरकार की फौजी इस्लाहात की आड़ में हिंदुत्व बयानी के फरोग की रियासती मुहिम।
فوج میں مذہبی تفریق لا کر انتہا پسند ہندوتوا نظریے کا راز فاش۔ بھارتی چیف آف ڈیفنس سٹاف جنرل انل چوہان کی کتاب ریسرجنٹ انڈیا کی ملٹری میں بھارتی فوجی نظریات کا پول کھل گیا۔ مودی سرکار نے فوجی اداروں میں ہندوتوا نظریے کو داخل کر کے سیکولر بھارت کا جنازہ نکال دیا۔ صہیونی فوج کے غزہ پر وحشیانہ حملے، مزید 72 فلسطینی شہید، 300 سے زائد زخمی۔ بمباری میں سابق فٹ بال سٹار پیلے آف فلسطین سلیمان العبید بھی شہید ہو گئے۔ اسرائیلی درندگی سے غزہ میں شہداء کی مجموعی تعداد 61,258 ہو گئی۔ اسرائیلی فوج کا شمالی غزہ سے فلسطینیوں کے فوری انخلاء کا الٹیمیٹم۔ غزہ میں لاکھوں افراد شدید غذائی قلت کا شکار، بھوک اور قحط کی وجہ سے اموات میں بھی مسلسل اضافہ۔ وزیر اعظم کی خصوصی ہدایت پر فلسطین کے مظلوم شہریوں کے لیے امدادی سامان کی فراہمی جاری۔ راشن اور ادویات پر مشتمل 18ویں امدادی کھیپ روانہ۔ وزیر اطلاعات عطا اللہ طالر نے 200 ٹن امدادی سامان روانہ کیا۔ اردن کے راستے امدادی سامان غزہ پہنچے گا۔ ہر فورم پر مظلوم اور نہتے فلسطینیوں کے لیے آواز اٹھائی جا رہی ہے۔ حکومت پاکستان غزہ کے مظلوم بہن بھائیوں کے ساتھ کھڑی ہے۔ وزیر اطلاعات عطا اللہ طالر۔ جڑواں شہروں سمیت ملک کے مختلف حصوں میں بارش۔ 12 اگست تک بالائی علاقوں میں مونسون سسٹم کمزور رہنے کا امکان۔ ہنزا میں گلیشیئرز تیزی سے پگھلنے لگے۔ دریاؤں میں پانی کی سطح بلند۔ تیز بہاؤ کی وجہ سے دریا کنارے زمینیں اور گھر شدید متاثر۔ سڑک کے کٹاؤ کی وجہ سے ہنزا اور سوست کا زمینی رابطہ منقطع۔ سیلاب سے سینکڑوں کنال زرعی اراضی، باغات اور درخت تباہ۔ پاکستان اور ویسٹ انڈیز کے درمیان ون ڈے سیریز کا آج سے تروبہ میں آغاز۔ مقابلہ رات 11 بجے سے پی ٹی وی سپورٹس ایچ ڈی پر براہ راست۔ دوسرا ون ڈے 10 اگست اور تیسرا ون ڈے 12 اگست کو تروبہ میں ہی شیڈیول۔ اور کینیڈین اوپن ٹینس، امریکہ کے بین شلٹن نے ٹائٹل جیت لیا۔ ایونٹ کے فائنل میں روس کے کیرن خیچنوف کے خلاف کامیابی۔ شلٹن نے خیچنوف کو 6-7، 6-4 اور 7-6 سے شکست دی۔ Ben Shelton is the singular one. The last man. The type of match you'd hope you'd see in a final at a Masters 1000. ہیڈ لائنز آپ جان چکے ہیں، خبروں کی تفصیل شامل کریں گے ایک بریک کے بعد۔ ہمارے ساتھ رہیے گا۔ میں نے بھی ایک خواب دیکھا اور اس کو پورا کرنے کا عزم کیا۔ درست ہر وقت بر وقت۔ بلیٹن کے آغاز میں آپ کو بتائیں، سیکیورٹی فورسز کی بڑی کامیابی۔ پاک افغان سرحد سے بھارتی سرپرستی میں کام کرنے والے خارجیوں کے بارے میں آپ کو مزید بتائیں کہ ان کی کوشش کو ناکام بنا دیا گیا ہے۔ 33 دہشت گردوں کو جہنم واصل کر دیا گیا ہے۔ آئی ایس پی آر کے مطابق 7 اور 8 اگست کے درمیانی شب سیکیورٹی فورسز نے بلوچستان کے ضلع یوب کے پاکستان افغانستان سرحدی علاقے سمبازا کے قریب بھارتی حمایت یافتہ خارج کے ایک دہشت گرد گروہ کی نقل و حرکت کا پتہ چلا۔ سیکیورٹی فورسز نے پاکستان کے اندر در اندازی کی کوشش پر 33 خارجی دہشت گردوں کو جہنم واصل کر دیا۔ مارے جانے والے دہشت گردوں سے بھاری تعداد میں اسلحہ، گولہ بارود اور دھماکہ خیز مواد برآمد ہوا۔ علاقے سے خارجی دہشت گردوں کے مکمل خاتمے کے لیے سینیٹائزیشن آپریشن جاری ہے۔ سیکیورٹی فورسز ملکی سرحدوں کے تحفظ کے لیے پوری طرح سرگرم عمل ہیں۔
صدر آصف علی زرداری اور وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے یوب سے پاکستان افغانستان سرحد عبور کرنے کی کوشش کرنے والے بھارتی فتنہ الخارج کے خلاف کارروائی کے دوران 33 دہشت گردوں کو جہنم واصل کرنے پر سیکیورٹی فورسز کو خراج تحسین پیش کیا ہے۔ صدر مملکت اور وزیر اعظم نے کہا کہ سیکیورٹی فورسز کے جوانوں نے اپنی جان پر کھیل کر دہشت گردی کی در اندازی کی کوشش ناکام بنائی اور ان کے ناپاک عزائم کو خاک میں ملا دیا۔ انہوں نے کہا کہ دہشت گردی کے خلاف جنگ میں پوری قوم سیکیورٹی فورسز کے ساتھ کھڑی ہے، ملک سے ہر قسم کی دہشت گردی کے خاتمے کے لیے پرعزم ہے۔ اسرائیلی سیکیورٹی کابینہ نے وزیر اعظم نیتن یاہو کی غزہ پر عسکری قبضے کی تجویز کی منظوری دے دی ہے۔ میڈیا رپورٹ کے مطابق غزہ سٹی سے زبردستی لوگوں کو نکال کر مکمل قبضہ کیا جائے گا۔ اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو نے امریکی میڈیا کو انٹرویو میں کہا تھا کہ وہ غزہ کے تمام علاقوں کا کنٹرول سنبھالنا چاہتے ہیں۔ اسرائیلی وزیر اعظم کا کہنا تھا کہ غزہ کو حماس کے حوالے نہیں کیا جا سکتا، تاہم سویلین حکومت کے حوالے کریں گے۔ فلسطین کی مزاحمتی تنظیم حماس نے اسرائیلی وزیر اعظم کے بیان کی مذمت کرتے ہوئے کہا کہ وہ اسرائیل کو کسی صورت غزہ پر مکمل کنٹرول کرنے کی اجازت نہیں دیں گے۔ تنظیم نے بیان کو غزہ جنگ بندی مذاکرات پر شب خون کے مترادف قرار دیا۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے اسرائیلی کابینہ کی جانب سے غزہ شہر کے غیر قانونی اور ناجائز کنٹرول حاصل کرنے کے منصوبے کی منظوری کی شدید مذمت کی ہے۔ انہوں نے اسرائیلی کابینہ کے فیصلے کو مسترد کرتے ہوئے کہا کہ یہ فلسطینی عوام کے خلاف پہلے سے جاری تباہ کن جنگ میں خطرناک اضافے کے مترادف اقدام ہے۔ وزیر اعظم نے کہا کہ فوجی کارروائیوں کی یہ توسیع پہلے سے موجود انسانی بحران کو مزید بگاڑتے ہوئے خطے میں امن کے کسی بھی امکان کو ختم کر دے گی۔ انہوں نے کہا کہ جاری المیہ کی اصل وجوہات فلسطینی سرزمین پر اسرائیل کا طویل غیر قانونی قبضہ ہے، جسے پس پشت نہیں ڈالا جا سکتا۔ جب تک یہ قبضہ برقرار رہے گا، امن ایک خواب ہی رہے گا۔ وزیر اعظم نے کہا کہ پاکستان فلسطینی عوام کی اقوام متحدہ اور OIC کی قراردادوں کے مطابق جائز حقوق اور فلسطین کی ایک آزاد اور خود مختار ریاست جس کا دارالحکومت القدس شریف ہو کے قیام کے حق کے لیے اپنی غیر متزلزل حمایت کا اعادہ کرتا ہے۔ وزیر اعظم نے کہا کہ ہم عالمی برادری سے مطالبہ کرتے ہیں کہ وہ اسرائیل کی بلا جواز جارحیت کو فوری طور پر روکنے، بے گناہ شہریوں کے تحفظ کو یقینی بنانے اور غزہ کے لوگوں تک امداد کی فراہمی کو یقینی بنانے کے لیے فوری مداخلت کرے۔ قابض اسرائیل کی غزہ میں امدادی قافلوں اور پناہ گزین مراکز پر وحشیانہ بمباری میں مزید 72 فلسطینی شہید جبکہ 300 سے زیادہ زخمی ہو گئے ہیں۔ وزارت صحت کے مطابق قحط اور غذائی قلت کی وجہ سے بھی 4 افراد دم توڑ گئے۔ بھوک سے ہونے والی اموات کی کل تعداد 198 ہو گئی ہے، جن میں 96 بچے شامل ہیں۔ اقوام متحدہ نے کہا کہ اسرائیل کی جانب سے غزہ کی ناکہ بندی کی وجہ سے 100 سے زائد قبل از وقت پیدا ہونے والے بچوں کی زندگیاں خطرے میں ہیں، کیونکہ ایندھن کی کمی اسپتالوں میں زندگی بچانے والے اقدامات میں رکاوٹ ہے۔ غزہ میں اکتوبر 2023 سے جاری اسرائیل کی جنگ میں شہداء کی مجموعی تعداد 61,258 ہو گئی، جبکہ 1,52,000 سے زائد زخمی ہو چکے ہیں۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے IT برآمدات کا 3 ارب 80 کروڑ ڈالرز کے ہدف کے حصول پر پذیرائی کرتے ہوئے کہا ہے کہ برآمدات 30 ارب ڈالرز تک پہنچانے کے لیے ڈیجیٹل ایکو سسٹم اور انفراسٹرکچر متعارف کرایا جا رہا ہے۔ اسلام آباد میں اجلاس کی صدارت کرتے ہوئے وزیر اعظم نے ہدایت کی کہ IT برآمدات 30 ارب ڈالرز تک لے جانے کے لیے بتدریج سالانہ اضافے پر مبنی اہداف کا لائحہ عمل پیش کیا جائے۔ انہوں نے کہا کہ ڈیجیٹائزیشن کے ذریعے معیشت کی ترقی اور اسے دور حاضر کے تقاضوں سے ہم آہنگ کرنے کے لیے ترجیحی بنیادوں پر اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ محمد شہباز شریف نے ہدایت کی کہ NITB کی بنیادی ڈھانچے کی تنظیم نو کے ساتھ مارکیٹ سے بہترین افرادی قوت بھرتی کی جائے۔ وزیر اعظم نے کہا کہ ڈیجیٹل یوتھ ہب سے ہزاروں نوجوان باعزت روزگار حاصل کر رہے ہیں۔ نوجوان اور خواتین کو روزگار کے مواقع کی فراہمی اور انہیں معاشی طور پر خود مختار بنانے کے لیے IT سینٹرز کا قیام خوش آئند ہے۔ انہوں نے کہا کہ آفس کے اطلاق سے سرکاری دفاتر میں پیپر لیس گورننس کی بدولت وقت اور وسائل کی بچت ہو رہی ہے۔ اجلاس کو بتایا گیا کہ حکومتی اقدامات کی بدولت IT برآمدات میں 19% جبکہ فری لانسرز کی تعداد میں 91% اضافہ ہوا۔ وزیر اعظم کو بتایا گیا کہ نیشنل انکیوبیشن سینٹر کے تحت 386 نئے سٹارٹ اپس کو معاونت فراہم کی گئی۔ 26 شہروں میں 40 روزگار مراکز قائم کیے گئے ہیں۔ تقریباً 3,15,000 طالب علموں کو IT کی پیشہ ورانہ تربیت فراہم کی گئی ہے۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف کا کہنا ہے کہ قدرت نے پاکستان کو لازوال خوبصورتی سے نوازا ہے۔ برف پوش پہاڑ، جنگلات، دریا، ریگستانی علاقے اور کوسٹل لائن کی بدولت ہمارا ملک دنیا میں منفرد اور اہم مقام رکھتا ہے۔ پاکستان میں سیاحت کے حوالے سے بے پناہ استعداد کار موجود ہے۔ سیاحت کے فروغ کے حوالے سے اجلاس کی صدارت کے دوران وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے کہا کہ پاکستان کے پاس دنیا کی قدیم ترین تہذیب موجود ہے۔ گلگت بلتستان، آزاد جموں کشمیر کے سیاحتی علاقوں میں ملکی اور غیر ملکی سیاحوں کو راغب کرنے کے لیے بہترین انفراسٹرکچر، آسان سفر اور رابطے اور معیار کی جدید تفریح سہولیات ناگزیر ہیں۔
इन इलाकों में सियाहत के फरोग के लिए जल्द अज जल्द लाहे अमल तरतीब दिया जाए। वज़ीर-ए-आज़म ने हिदायत की कि आज़ाद जम्मू कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान में बेहतरीन मयार के होटल्स, रिजॉर्ट्स, तफरीही मकामात और दीगर सहूलियात की फराहमी के लिए हिकमत अमली मुरतब की जाए। मुल्क भर के सियाहती मकामात पर नई तामीरात मौसमियाती तब्दीली को मनहूस खातिर रखकर की जाए। वज़ीर-ए-आज़म ने इजलास में नेशनल टूरिज्म कोऑर्डिनेशन बोर्ड फाल करने के हवाले से रिपोर्ट भी तलब कर ली। इजलास में कोऑर्डिनेटर बराए सियाहत सरदार यासिर इलियास ने सियाहत के फरोग के हवाले से तजावीज़ पर ब्रीफिंग देते हुए बताया कि मुल्की और गैर मुल्की सियाहों की तादाद बढ़ाने, सियाहत को GDP का हिस्सा बनाने और इस हवाले से 20 नए मकामात आबाद करने के अहदाफ पर काम शुरू किया जा सकता है और इस हवाले से जल्द इस्लामाबाद में नेशनल टूरिज्म एक्सपो एंड इन्वेस्टमेंट कॉन्फ्रेंस बुलाई गई। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ से चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी ने मुलाकात की है। उन्होंने वज़ीर-ए-आज़म से उनके कज़न मियां शाहिद शफी के इंतकाल पर इजहार ताज़ियत करते हुए मरहूम के लिए बुलंदी दर्जात और अहले खाना के लिए सब्र जमील की दुआ की। मुलाकात में सेनेटर शरीफ रहमान और खातून अव्वल आसफा भुट्टो जरदारी भी बिलावल भुट्टो जरदारी के हमरा थे। नायब वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद इसाक डार, वफाकी वज़ीर इत्तलात अताउल्लाह तारड़, राना मुबशर इकबाल, वज़ीर-ए-आज़म के मुशीर सियासी उमूर राना सलाउल्लाह, वज़ीर ममलिकत मलिक रशीद अहमद सिद्दीकी, अब्दुर्रहमान कांजू, रुकन कौमी असम्बली सायरा अफजल तारड़, स्पीकर पंजाब असम्बली मलिक अहमद खान और वज़ीर-ए-आज़म के मुआविन खुसूसी तलहा बरकी भी मुलाकात में मौजूद थे। नायब वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद इसाक डार की सदारत में पाक तुर्की ताल्लुकात में इजाफे के लिए कमेटी का इजलास हुआ। इजलास में पाकिस्तान और तुर्की के दरमियान माशी, तजारती, सनती, तालीमी, सेहत, तवानाई, दिफा, बुनियादी ढांचे और मवासलात के शुबों में ताल्लुकात पर ब्रीफिंग दी गई। नायब वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि तुर्की के साथ कसीरुलजहती ताउन के फरोग के लिए पुरआज़म है। मुतफ़क्का मनसूबों पर काम की रफ्तार तेज करने की हिदायत की। मुस्लिम लीग नून के सदर मोहम्मद नवाज शरीफ से वज़ीर दिफा ख्वाजा मोहम्मद आसिफ ने लाहौर में मुलाकात की। मुलाकात में मुल्क की मजमूई सियासी सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया गया। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज से लाहौर में ऑस्ट्रेलियन हाई कमिश्नर नील हॉकिंस ने अलविदाई मुलाकात की। वज़ीर आला ने ऑस्ट्रेलियन हाई कमिश्नर नील हॉकिंस को पाकिस्तान में शानदार खिदमात के अख्ताम पर खिराज तहसीन पेश किया। वज़ीर आला ने कहा कि पाकिस्तान और ऑस्ट्रेलिया के बाहमी रवाबित और ताल्लुकात खास अहमियत के हामिल हैं। SIFC के तहत सरमायाकारी, टेक्नोलॉजी मुंतकिली और देरपा शराकतदारी को फ़रोग़ दिया जा रहा है। पुरउम्मीद हैं कि ऑस्ट्रेलवी एग्रीकल्चर मिशन का गुज़श्ता जुलाई में पाकिस्तान का दौरा एग्री ट्रेड में गहरे ताउन का इस्तारा साबित होगा। वज़ीर आला ने कहा कि पंजाब में IT और सियाहत के शुबों में ऑस्ट्रेलवी सरमायाकारों के लिए गिरां कदर मौक़े मौजूद हैं। हुकूमत पंजाब सरमायाकारी के फ़रोग़ के लिए हर मुमकिन मुआवनत करेगी। वफाकी वज़ीर इत्तलात और नशरियात अताउल्लाह तारड़ ने कौमी असम्बली में कहा कि दुनिया में इस वक्त फेक न्यूज़, मिस इन्फॉर्मेशन और डिस इन्फॉर्मेशन सबसे बड़ा चैलेंज है। अवाम तक मुसद्दका मालूमात की फराहमी के लिए इक़दाम कर रहे हैं। मज़ीद बताएंगे फ़हद जावेद। कौमी असम्बली में वक्फा सवालात में वफाकी वज़ीर इत्तलात और नशरियात अताउल्लाह तारड़ ने ऐवान को बताया कि मिस इन्फॉर्मेशन और डिस इन्फॉर्मेशन दुनिया को लाहक बड़े चैलेंजेस में से एक है। मुसद्दिका मालूमात की फराहमी के लिए अहम इक़दाम उठा रहे हैं। ये जो मिस इन्फॉर्मेशन को काउंटर करना, ये सर अक्रॉस डिफरेंट प्लेटफॉर्म्स है। इसके लिए एक बहुत नेशनल कोहिजन की जरूरत है। हाउस की कमेटी आप तश्कील दे दें और ऑपोजिशन, सर मैं इनको बाकायदा तौर पे इनवाइट करता हूं हमारे साथ बैठे इस इशू पे, ये भी हमारी मदद करे सर। और अगर वो हाउस की कमेटी अच्छी तजावीज और रिकमेंडेशंस दे सके सर। स्पीकर कौमी असम्बली सरदार एयाज सादिक ने इलेक्शन कमीशन की जानिब से नाअहल किए गए अराकीन के बारे में ऐवान को आगाह किया। That the following members have been disqualified from being members of the National Assembly under Article 63 of the Constitution of the Islamic Republic of Pakistan by the Election Commission of Pakistan on 16 July, 28 July, 29 July and 5th August respectively. Jamshed Ahmed Dasti, Muhammad Ahmed Chattha, Abdul Latif, Umar Ayyub, Rai Haider Ali Kharal, Sahibzada Hamid Raza, Rai Hassan Nawaz, ज़रताज गुल, ये अनाउंसमेंट करना एक मेरी जिम्मेदारी। तवज्जो दिलाओ नोटिस पर वफाकी वजीर पार्लिमानी अमूर डॉक्टर तारिक फजल चौधरी ने ऐवान को बताया कि मुल्क को दहशतगर्दी से पाक करने के लिए तमाम अफवाज के एहलकारों ने अपनी जानों का नजराना दिया है। उन्होंने कहा कि बेशतर शोहदा के लवाकिन को मुआवजा अदा कर दिया गया है। वजीर कानून आजम नज़ीर तारड़ ने एक सवाल के जवाब में बताया कि ईरान का जमीनी सफर सिक्योरिटी वजूहात की बिना पर आर्जी तौर पर बंद किया है। इस हवाले से इकदाम कर रहे हैं। जल्द जमीनी सफर को बहाल कर दिया जाएगा। कौमी असम्बली के इजलास की कार्रवाई पीर की शाम 5 बजे तक मुलतवी हो गई। फ़हद जावेद, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद।
वफाकी वज़ीर एहसन इकबाल का कहना है कि पाकिस्तान का मुस्तकबिल नौजवानों से वाबस्ता है। फौज और आर्मी चीफ से मुतालिक मनफी प्रोपेगेंडा करने वालों को 10 मई के मार्का हक में कामयाबी के बाद मुंह की खाना पड़ी। रिपोर्ट करेंगे इमरान मनसब खान। वफाकी वजीर मनसूबाबंदी और तरक्की एहसन इकबाल ने कहा कि बदकिस्मती से 2018 के बाद नौजवानों से लैपटॉप स्कीम छीनकर उनके हाथों में डंडे और गुलेलें थमा दी गईं। आज के दौर का सबसे बड़ा चैलेंज सोशल मीडिया है। 6 मई से पहले इस मुल्क के अंदर मुसलसल सोशल मीडिया के जरिए 3 परसेप्शंस पैदा की जा रही थी। 10 मई को साबित हुआ कि पाकिस्तान जैसी तगड़ी कौम कोई नहीं है। 10 मई को यह साबित हुआ कि पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज जैसी चौकस फौज कोई नहीं है। और 10 मई को यह साबित हुआ कि हमारे आर्मी चीफ फील्ड मार्शल आसिम मुनीर जैसा दिलेर आर्मी चीफ कोई नहीं मिला हमें। तो ये आपके सामने एक केस स्टडी है कि किस तरह कुछ लोग सोशल मीडिया का सहारा लेकर आपको गुमराह करने की कोशिश करते हैं। एहसन इकबाल ने कहा कि चीन में तरबियत के लिए हुकूमत 3 लाख नौजवानों को भेज रही है। नौजवानों से कहता हूँ कि वो कामयाबी के हसूल के लिए मेहनत, तजस्सुस, जुस्तजू और लगन को अपना शार बनाएं। हमने 2013 से 18 में जो लाखों नौजवानों को लैपटॉप से एम्पावर किया, तो उसके नतीजे में पाकिस्तान 3rd बिगेस्ट ई-लर्निंग कंट्री के तौर पे दुनिया में उभरा। इंटर्नशिप प्रोग्राम के इख्तिताम पर तलबा में असनाद तकसीम की गई। तलबा ने इस प्रोग्राम को अपनी अमली जिंदगी के लिए इंतहाई अहम करार देते हुए इसे जारी रखने पर जोर दिया। मिनिस्ट्री आपको एक बहुत अच्छा और एक बहुत प्रैक्टिकल स्किल सेट अडॉप्ट करने को देती है और मैं दोबारा यहाँ पर आके ज़रूर प्रैक्टिस करना चाहूँगी। मैंने बहुत सारी इंडेक्सेस बनाना सीखा जो कि रियल वर्ल्ड में दे आर वेरी इंपॉर्टेंट एंड आई एम श्योर जो मैंने चीज़ें सीखी हैं दे विल हेल्प मी इन द फ्यूचर। उड़ान पाकिस्तान सिर्फ एक प्रोग्राम नहीं बल्कि एक कौमी इनकलाबी मंसूबा है जो नौजवानों की सलाहियतों को जदीद और पायदार तरक्की से हम आहंग करने में अपना किरदार अदा कर रहा है। इमरान मनसब खान, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ की हिदायत पर फ़लस्तीनी अवाम के लिए ग़िज़ाई अशिया और अद्वियात पर मुश्तमिल इमदादी खेप इस्लामाबाद से रवाना कर दी गई है। वज़ीर इत्तलात अताउल्लाह तारड़ ने कहा कि पाकिस्तान मज़लूम फ़लस्तीनी अवाम के साथ है। रिपोर्ट कर रहे हैं उमर फारूक। गजा में इसराइल के मजालिम का सिलसिला न थम सका। मुकम्मल नाकाबंदी के बाद गजा में खुराक की शदीद किल्लत है। अक़वाम मुत्तहिदा के मुताबिक अब तक 4,70,000 अफराद को खुराक की किल्लत का सामना है। ऐसी सूरत हाल में पाकिस्तान मजलूम फ़लस्तीनियों की दादरसी और इमदाद को अपना फ़र्ज समझता है। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ की हिदायत पर मजलूम फ़लस्तीनियों के लिए मज़ीद ग़िज़ाई सामान और अद्वियात उर्दन के रास्ते गजा रवाना की गई हैं। वफाकी वज़ीर इत्तलात व नशरियात अताउल्लाह तारड़ ने इस्लामाबाद एयरपोर्ट पर इमदादी सामान फ़लस्तीनी सफ़ीर के हवाले किया। इस मौके पर उन्होंने कहा कि गजा में इसराइल ने दानिस्ता तौर पर ग़िज़ाई किल्लत पैदा करके फ़लस्तीनियों की ज़िंदगी मज़ीद अजीरन बना दी है। ऐसी सूरत हाल में पाकिस्तान मजलूम फ़लस्तीनियों को तनहा नहीं छोड़ सकता। स्पेशल चार्टर्ड फ्लाइट के ज़रिए गजा में खाने की अशिया, ड्राई राशन और अद्वियात भिजवाई जा रही हैं। 2 जहाज़ जो 100 टन की ये फूड सप्लाईज और ह्यूमैनिटेरियन एड लेकर जाएंगे। उर्दन के ज़मीनी रास्ते के ज़रिए ये एक एड एजेंसी, एक चैरिटी के ज़रिए, एक चैरिटी ऑर्गेनाइजेशन है उर्दन की, वो ये आगे गजा तक इसकी सप्लाई को इंश्योर करेगी। वज़ीर इत्तलात अताउल्लाह तारड़ ने कहा कि पाकिस्तान ने तमाम आलमी फोरम्स पर निहत्ते फ़लस्तीनियों के हक में आवाज़ बुलंद की है। पाकिस्तान गजा के अवाम के लिए अमली इक़दामात कर रहा है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने हर मौके पे बैनुल-अक़वामी सतह पे मजलूम और निहत्ते फ़लस्तीनियों का जो कॉज था उसके लिए आवाज़ उठाई और अब जो मज़ालिम ढाए जा रहे हैं इसराइल की तरफ से, पाकिस्तान ने ना सिर्फ इसकी भरपूर अल्फाज में मजम्मत की बल्कि पाकिस्तान अपने फ़लस्तीनी बहन भाइयों के साथ इज़हार यकजहती करता है। हम इनके साथ खड़े हैं। अमली तौर पर जो इक़दाम किए गए हैं उसमें जो फ़लस्तीनी मेडिकल स्टूडेंट्स हैं वो पाकिस्तान पहुंच चुके, उनकी तालीम जारी है। अताउल्लाह तारड़ ने कहा कि गजा का बहरान पूरी इंसानियत की आजमाइश है। पाकिस्तान की जानब से अब तक 1815 टन ग़िज़ाई सामान और अद्वियात गजा रवाना की जा चुकी हैं। इस सिलसिले में NDMA, अल खिदमत फाउंडेशन और जमात इस्लामी की कोशिशें काबिल इस्ताइश हैं। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान गजा में पायदार अमन का ख्वाह है और आलमी बिरादरी से मुतालबा करता है कि गजा में फौरी जंगबंदी और इंसानी इमदाद को यकीनी बनाया जाए। उमर फारूक, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद।
میجر طفیل محمد شہید نشان حیدر کا 67واں یوم شہادت آج منایا گیا۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف اور صدر آصف علی زرداری نے میجر طفیل محمد شہید کو زبردست خراج عقیدت پیش کرتے ہوئے کہا کہ ملک کی سلامتی کے لیے اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کرنے والے اپنے عظیم ہیروز کو سلام پیش کرتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ قوم ہمیشہ اپنے شہداء کی مقروض رہے گی۔ جنرل آفیسر کمانڈنگ میجر جنرل علی اقبال نے طفیل آباد میں شہید کے مزار پر حاضری دی اور پھول چڑھائے۔ تفصیل سے آگاہ کریں گے نوید حیات۔ اگست 1958 میں سابقہ مشرقی پاکستان میں سرحد سے متصل علاقے لکشمی پور کو ہندوستان اشیاء کی سمگلنگ کے لیے استعمال کر رہا تھا۔ ہندوستانی فوج نے سمگلرز کو تحفظ دینے کے لیے لکشمی پور پر قبضہ کر لیا۔ میجر طفیل کو یہ علاقہ کلیئر کرانے کی ذمہ داری سونپی گئی۔ حملے کی قیادت کے دوران میجر طفیل دشمن کی مشین گن کے فائر کی زد میں آ گئے۔ زخموں سے خون بہنے کے باوجود آپ نے دستی بموں سے حملہ جاری رکھا اور بھارتی فوج کے کمپنی کمانڈر کو اپنی جنگی آہنی ٹوپی کے وار سے جہنم واصل کر دیا۔ میجر طفیل نے اپنی بہادری سے نہ صرف دشمن کی مشین گن کو خاموش کرا دیا بلکہ اس کو پسپائی پر بھی مجبور کر دیا۔ اس دوران میجر طفیل زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے وطن پر قربان ہو گئے۔ میجر طفیل محمد شہید کی لازوال قربانی پر انہیں اعلیٰ ترین فوجی اعزاز نشان حیدر سے نوازا گیا۔ میجر طفیل محمد شہید کے یوم شہادت پر 26 ڈویژن کے جنرل آفیسر کمانڈنگ میجر جنرل علی اقبال نے بورے والے کے علاقے طفیل آباد میں شہید کے مزار پر حاضری دی اور پھولوں کی چادر چڑھائی۔ جی او سی نے صدر مملکت آرمی چیف کی جانب سے شہید کے مزار پر پھول رکھے اور فاتحانی کی۔ شہید کے اہل خانہ بھی اس موقع پر موجود تھے۔ حاضرین نے شہید کے درجات کی بلندی اور ملک کی ترقی و خوشحالی کے لیے دعا کی۔ 13 پنجاب ریجمنٹ کے بریگیڈیئر شاہد نے بھی میجر طفیل محمد شہید کے مزار پر حاضری دی اور پھولوں کی چادر چڑھائی۔ انہوں نے اپنے ملک کی خاطر قربانی پیش کی اور نہ صرف ملک کا نام روشن کیا، علاقے کا نام روشن کیا بلکہ فیملی کا نام بھی روشن کیا۔ میجر طفیل محمد شہید کے یوم شہادت پر دن کا آغاز مساجد میں قرآن خوانی اور دعاؤں کے ساتھ ہوا۔ علماء کرام نے شہید کے درجات کی سربلندی کے لیے خصوصی دعاؤں کا اہتمام کیا۔ شہید میجر طفیل محمد دھرتی کا بہادر بیٹا تھا جو ہمیشہ ہر دل میں زندہ رہے گا۔ نوید حیات، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز۔ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر، چیئرمین جوائنٹ چیفز آف سٹاف کمیٹی جنرل ساحر شمشاد مرزا، بحریہ اور فضائیہ کے سربراہان اور مسلح افواج نے میجر طفیل محمد شہید نشان حیدر کے 67ویں یوم شہادت پر شاندار خراج عقیدت پیش کیا ہے۔ آئی ایس پی آر کے مطابق میجر طفیل محمد شہید نے مشرقی پاکستان کے لکشمی پور سیکٹر میں دشمن کا غیر معمولی جرت، بہادری اور بے مثال عزم کا مظاہرہ کرتے ہوئے مقابلہ کیا اور جام شہادت نوش کیا۔ ان کے اس بے مثال کارنامے پر انہیں اعلیٰ ترین فوجی اعزاز نشان حیدر سے نوازا گیا۔ قوم اپنے شہداء کی ہمیشہ مقروض رہے گی جنہوں نے مادر وطن کے دفاع کے لیے اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کیا ہے۔ شہداء کی قربانیاں وطن عزیز کے امن، استحکام اور خود مختاری کی ضمانت ہیں۔ ان کا جذبہ شجاعت، ایثار اور حب الوطنی آئندہ نسلوں کے لیے مشعل راہ ہے۔ بنوں میں خارجی دہشت گردوں کے خلاف فوج اور پولیس نے مشترکہ سرچ آپریشن ٹارگیٹڈ آپریشن کامیابی سے مکمل کر لیا ہے۔ یہ آپریشن مصدقہ خفیہ اطلاع پر کیا گیا جس کا مقصد علاقے کو دہشت گردی کے ناسور سے پاک کرنا اور امن و امان یقینی بنانا تھا۔ سرچ آپریشن کے دوران بنوں کے علاقے ہوئیت کو گھیرے میں لے کر کیا گیا اور کئی مشتبہ افراد کو گرفتار کیا گیا۔ آپریشن کے دوران خوارج کے 2 مقامی سہولتکاروں کے گھر بھی مسمار کیے گئے۔ اہل علاقہ نے سیکیورٹی فورسز کی کارروائی کو علاقے میں عوامی تحفظ کے لیے اہم قدم قرار دیا اور بھرپور حمایت کا یقین دلایا۔ باجوڑ میں قبائل اور خارجیوں میں جان بوجھ کر ابہام پیدا کرنے کی کوششیں کی جا رہی ہیں۔ سیکیورٹی ذرائع نے باجوڑ میں خارجیوں کا جھوٹ بے نقاب کرتے ہوئے زمینی حقائق جاری کیے جس کے مطابق خوارج باجوڑ میں آبادی کے درمیان رہ کر دہشت گردانہ اور مجرمانہ کارروائیوں میں ملوث ہیں۔ خیبر پختونخوا کی حکومت بشمول وزیر اعلیٰ اور سیکیورٹی حکام نے باجوڑ کے قبائل کے سامنے 3 نکات رکھے جس میں پہلے نقطے میں قبائل کو کہا گیا کہ وہ تمام خارجیوں کو جن کی تعداد زیادہ تعداد افغانیوں پر مشتمل ہے اپنے علاقے سے نکال دیں۔ دوسرے نقطے میں یہ کہا گیا کہ اگر قبائل خارجیوں کو خود نہیں نکال سکتے تو 1 یا 2 دن کے لیے علاقہ خالی کر دیں تاکہ سیکیورٹی فورسز خارجیوں کو ان کے انجام تک پہنچا سکے۔ تیسرے نقطے میں قبائل سے یہ کہا گیا کہ اگر قبائل یہ دونوں کام نہیں کر سکتے تو حتی الامکان حد تک بڑے نقصان سے بچیں کیونکہ خارجی دہشت گردوں کے خلاف ہر صورت کارروائی جاری رہے گی۔ سیکیورٹی ذرائع کے مطابق خوارج اور ان کے صورتکاروں کے ساتھ حکومتی سطح پر کوئی بات چیت کا سوال پیدا نہیں ہوتا جب تک خارجی عناصر ریاست کے سامنے مکمل طور پر سر تسلیم خم نہیں کرتے۔
جاری شدہ قبائلی جرگہ ایک منطقی قدم ہے تاکہ آپریشن سے پہلے حتی الامکان حد تک عوامی تحفظ یقینی بنایا جا سکے۔ سیکیورٹی ذرائع نے واضح کیا ہے کہ اسلام اور ریاست دشمن خارج کے ساتھ مصالحت کرنے کی نہ دین اجازت دیتا ہے، نہ ہی ریاست اور نہ ہی خیبر پختونخوا کے بہادر عوام کی شاندار اقدار۔ سیکیورٹی ذرائع کے مطابق کسی بھی طرح کی مسلح کارروائی کا اختیار صرف اور صرف ریاست کے پاس ہے۔ بلوچستان میں وطن کا دفاع کرتے ہوئے شہید ہونے والے چترال کے رہائشی حمید الرحمان کے والد کا کہنا ہے کہ اگر میرے 1000 بیٹی بھی ہوں تو پاکستان پر قربان کرنے کے لیے تیار ہوں۔ میرا یہی دعا ہے، اگر ہمارا 1000 بیٹا ہو نا، 1000 جان ہم پاکستان کے لیے جان قربان کرنے کی تیار ہے انشاءاللہ۔ اس کے بھائی چھوٹا، سب سے چھوٹا بھائی۔ معرکہ حق کے بعد امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے جس طرح کھل کر پاکستان اور اس کی سول اور عسکری قیادت کی تعریف کی، وہ پاکستان امریکہ تعلقات کا خوشائند موڑ ہے۔ ہمارے نمائندے ریاض برقی کے مطابق امریکی صدر مختلف عالمی فورمز پر اب تک 27 مرتبہ پاکستان بھارت جھڑپ کا ذکر کر چکے ہیں۔ معرکہ حق میں بھارت کو جنگی میدان کے ساتھ ساتھ سفارتی میدان میں بھی زبردست ہزیمت اٹھانا پڑی۔ پاکستان کے بھرپور دفاعی وار کی تاب نہ لا کر بھارتی قیادت نے فوری جنگ بندی کے لیے ہنگامی طور پر امریکی صدر سے رابطہ کیا۔ صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے جنگ بندی تو کرا دی، مگر وہ پاکستان کی بہترین حکمت عملی کی تعریف کیے بغیر نہ رہ سکے۔ پاکستان نے خطے میں قیام امن کے لیے امریکی صدر کے کردار کو سراہا، تاہم بھارت نے روایتی ہٹ درمی برقرار رکھی۔ 31 مئی کو صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے ایک بار پھر بھارت کی سرزنش کی اور انتباہ کیا کہ اگر اس نے جارحانہ رویہ جاری رکھا تو امریکہ کو بھارت کے ساتھ تجارتی معاہدے میں کوئی دلچسپی نہیں۔ Pakistan representatives are coming in next week. I think the deal I'm most proud of is the fact that we're dealing with India, we're dealing with Pakistan, and we were able to stop potentially a nuclear war through trade. Nobody talks about it, but we had a very nasty potential war going on between Pakistan and India. And now if you look, they're doing fine. 6 جون کو بھارت کو ایک بار پھر عالمی سطح پر اس وقت سبکی ہوئی جب امریکی صدر نے پاکستان بھارت جنگ بندی میں مرکزی کردار ادا کرنے کی بات دہرائی۔ بھارت ابھی اپنے زخم چاٹ ہی رہا تھا کہ وائٹ ہاؤس میں فیلڈ مارشل عاصم منیر اور امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے درمیان ملاقات نے رہی صحیح کسر پوری کر دی۔ 2 گھنٹے تک جاری رہنے والی ملاقات انتہائی خوشگوار ماحول میں ہوئی، جس میں متعدد معاملات اور 2 طرفہ تعلقات پر تفصیلی گفتگو ہوئی۔ صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کے اعزاز میں زہرانہ بھی دیا۔ امریکی صدر نے فیلڈ مارشل عاصم منیر کا بھارت کے ساتھ جنگ بندی ختم کرنے پر شکریہ ادا کرتے ہوئے ان کی بھرپور پذیرائی کی۔ I was honored to meet him today. I want to thank him for not going into the war, just ending the war. I'm so happy for working a trade deal with Pakistan. Well, they know Iran very well, better than most. 19 جولائی کو تو امریکی صدر نے پاک فضائیہ کے ہاتھوں 5 بھارتی جہاز گرنے کی تصدیق کر کے بھارت کی شکست پر مہر ثبت کر دی۔ I'm very proud of. We stopped a lot of wars, and these were serious. You had India, Pakistan, that was going. In fact, planes were being shot out of there. 4 or 5, but I think 5 jets were shot down actually. And Lindsay, that was getting worse and worse, wasn't it? That was looking like it was going to go. These are 2 serious nuclear countries, and they were hitting each other. It seems like a new form of war. معرکہ حق سے نہ صرف عالمی سطح پر پاکستان کا وقار بلند ہوا ہے، بلکہ اس نے یوم آزادی کے موقع پر قوم میں ایک نئی روح پھونک دی ہے۔ ریاض برقی، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی طرف سے بھارت پر بھاری ٹیرف عائد ہونے کے بعد امریکہ بھارت تعلقات شدید سرد مہری کا شکار ہو گئے ہیں۔ بھارت نے جوابی رد عمل دیتے ہوئے اپنے وزیر دفاع کا طے شدہ دورہ امریکہ منسوخ کرنے کا اعلان کیا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ مودی سرکار نے امریکہ کے ساتھ جدید ترین لڑاکا طیاروں، فوجی گاڑیوں اور میزائلوں کی خریداری کے تمام معاہدوں کو بھی معطل کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ مودی سرکار کا جنگی جنون برقرار۔ دی ٹائمز آف انڈیا کے مطابق بھارتی وزارت دفاع نے 87 ہیوی ڈیوٹی مسلح ڈرونز اور 110 سے زائد براہموس سپر سونک کروز میزائلز کی خریداری کی منظوری دے دی ہے۔ تفصیل بتائیں گے ضمیر عباس۔
दी टाइम्स ऑफ इंडिया के मुताबिक जंगी साजो सामान की मजमूई तौर पर मालियत 67,000 करोड़ रुपए बनती है। भारतीय फौज के लिए थर्मल इमेजेस पर मबनी ड्राइवर नाइट साइट की खरीदारी और भारतीय बहरिया के लिए खुद मुख्तार सतही जहाज समेत ब्रह्मोस फायर कंट्रोल सिस्टम और लॉन्चर की मंजूरी दी गई है। दी टाइम्स ऑफ इंडिया में यह भी कहा गया है कि भारतीय फिजाइया के लिए माउंटेन रेडार की खरीदारी और स्पाइडर हथियार के निजाम की अपग्रेडेशन की भी मंजूरी दी गई है। भारत ने रिमोटली पेल्टेड एयरक्राफ्ट खरीदने की तजवीज और C-17 और C-130J की देखभाल के लिए भी फंड्स मंजूर कर लिए हैं। टाइम्स ऑफ इंडिया के मुताबिक ऑपरेशन सिंदूर के दौरान हवा से जमीन पर मार करने वाले मिसाइलों की कमी महसूस की गई। मुहलक हथियारों का मजमूआ तश्कील देना मोदी सरकार की ऑपरेशनल तैयारियों में नाकामी का एतराफ है। इंटेलिजेंस निगरानी और हथियार उठाने की सलाहियत वाले 87 ड्रोन की खरीदारी पर 20,000 करोड़ रुपए लागत आएगी। जंगी हथियारों की भरमार करके मोदी पाकिस्तान पर एक बार फिर जारियत की तैयारी में मशगूल है। पाकिस्तान ने मार्का हक में भारत का बड़ा अस्करी नुकसान करके साबित किया कि किसी भी जारियत का मुंह तोड़ जवाब दिया जाएगा। जमीर अब्बास, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज। भारतीय चीफ ऑफ डिफेंस जनरल अनिल चौहान की किताब रिसर्जेंट इंडिया की मिलिट्री में फौज में सियासी नजरिए की खुली हिमायत की गई है। साबित हुआ कि मोदी सरकार अपनी फौज को सियासी गुलामी की तरफ धकेल रही है। किताब के मतन पर रिपोर्ट करेंगे वकार अहमद। भारतीय चीफ ऑफ डिफेंस जनरल अनिल चौहान की किताब रेडी, रेलेवेंट एंड रिसर्जेंट में वाज़ेह है कि फौजी इदारों में हिंदुत्व सोच को सराहियत दी जा रही है। द वायर किताब का तज्जिया पेश करते हुए लिखता है, जनरल चौहान अशराफिया, अवाम और फौज में नजरियाती हम आहंगी के लिए कनकर दीनाज थ्योरी की हिमायत करते हैं। किताब में अवामी राय को सिक्योरिटी नजरियात के साथ ढालने पर भी जोर दिया गया है। वाज़ेह तौर पर जनरल चौहान की किताब हिंदुत्व की नजरियाती तारीख की अक्कासी करती है। चीफ ऑफ डिफेंस होने के बावजूद जनरल चौहान ने जौहरी कमांड एंड कंट्रोल पर बात करने से गुरेज किया। द वायर मजीद लिखता है कि किताब ये दावा भी करती है कि कुरानी तस्वुर जंग दहशतगर्दी को फरोग देता है। जनरल अनिल ने इस्लामी नजरिया जंग को दहशतगर्दी से जोड़कर फौजी गैर जानिबदारी को मजहबी तासुब में बदल दिया है। रिसर्जेंट इंडिया का उन्वान मोदी से पहले की फौज को नाकाम जाहिर करता है। भारतीय चीफ ऑफ डिफेंस ने फौज में सियासी नजरियात शामिल करने की हिमायत करके गैर जानिबदार इदारे को मुतनाज़िब बना दिया है। भारतीय फौज हिंदुत्व नजरिए का हथियार बनती जा रही है और नरेंद्र मोदी सरकार ने फौजी इदारों में हिंदुत्व नजरिए को दाखिल करके सिक्योलर भारत का जनाजा ही निकाल दिया है। वकार अहमद, PTV न्यूज। मारका हक में तारीखी फतह के बाद जंग सरहद पर तो नहीं मगर इंटरनेट पर अब भी जारी है। पाकिस्तान 2025 का जश्न आजादी डिजिटल वर्ल्ड पर हुक्मरानी के आज़म के साथ मना रहा है। रिपोर्ट कर रहे हैं कोयटा से वकार अहमद। मार्का हक में तारीखी फतह और 78वें यौम आज़ादी का एक पैगाम डिजिटल वर्ल्ड में अपनी वाज़ेह बरतरी साबित करना भी है। एक ऐसे वक्त में जब हाइब्रिड वॉरफेयर रिवायती जंग के तरीके तब्दील कर रहा है। हथियारों से लड़ी जाने वाली जंगें अब क्लाउड कंप्यूटिंग, डेटा साइंस और साइबर सिक्योरिटी की जंगों में बदल चुकी हैं। साइबर अटैक, फेक न्यूज फैलाना, इंफ्रास्ट्रक्चर को टारगेट करना और माशी दबाव बढ़ाने के लिए प्रोपेगेंडा। हाइब्रिड वॉरफेयर में दुश्मन के यही तो हथियार हैं। 2025 के यौम आज़ादी पर दुश्मन के लिए पैगाम है कि ब्लॉकचेन और जदीद एल्गोरिथम्स के साथ पाकिस्तान के डिजिटल फ्रंटियर्स नाकाबिले तस्खीर। मेरा डाटा, मेरी इंफॉर्मेशन, फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन, रिकॉर्ड्स, सब कुछ आपके हैकर्स की सोच से ज्यादा महफूज हैं। AI बेस्ड फेक न्यूज डिटेक्टर्स आपकी तरफ से मिस इन्फॉर्मेशन, डिसइन्फॉर्मेशन या मनगढ़ंत बयानिए क्रश भी कर सकते हैं। जिस खामोशी के साथ हमने 5th जनरेशन वार लड़ी और दुश्मन को मुंह की खानी पड़ी, लेकिन अब भी जो जदीद टेक्नोलॉजी है उसको अडॉप्ट करना बहुत ज़रूरी है हमारे लिए। और टोटली मैं नहीं समझता कि ये एक 5th जनरेशन वार थी या एक हाइब्रिड वार थी। इसमें चूँकि हमारी एयर स्पेस भी यूज़ हुई, इसमें हमारे एयरक्राफ्ट भी यूज़ हुए, इसमें हमारे मिसाइल्स भी यूज़ हुए, इसमें ह्यूमन रिसोर्स भी यूज़ हुआ। टेक्नोलॉजी जिस तेज़ी के साथ आगे बढ़ रही है,
हमें उस टेक्नोलॉजी को अडॉप्ट करना बहुत ज़रूरी है। जोग्राफियाई सरहदों के साथ पाकिस्तान डिजिटल फ्रंटियर्स का हर स्क्रीन, हर नेटवर्क और हर डेटा लाइन पर दिफा करना जानता है। मार्का हक में हमने हर मोड़ पे दुश्मन को पीछे ही धकेला। 25 करोड़ पाकिस्तानी अपने परचम पर साया बर्दाश्त नहीं करते। 5th जनरेशन वॉरफेयर में दुश्मन के क्लिक्स, ट्रॉल्स और हैकर्स तो बहुत मामूली हैं। मैदान खेल का हो या जंग का, हर मुकाबला हमारी गैरत, इज्जत और शनाख्त का है। नौजवान मुस्तकबिल हैं, मुस्तकबिल भी नौजवानों का है। मुस्तकबिल के 2.0 के विजन के साथ 78वें जश्न आज़ादी का तकाजा एक ये अहद भी है कि अब AI और रोबोटिक्स के साथ शफाफियत और डिजिटल मईशत की बुनियाद ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी, साइबर सिक्योरिटी, डिजिटल मार्केटिंग, ई-कॉमर्स, बायोटेक, रिन्यूएबल एनर्जी और स्पेस एंड जेनेटिक साइंसेज में दुनिया में अपनी बरतरी साबित करना है। वकार अहमद, PTV न्यूज़, कोयटा। मकबूजा वादी कश्मीर के जिला कुलगाम में भारतीय फोर्सेस का पुरतशद्दुद ऑपरेशन मुसलसल नवे रोज भी जारी रहा। ऑपरेशन की वजह से इलाके के लोग शदीद मुश्किलात से दो चार हैं। कश्मीर मीडिया सर्विस के मुताबिक काबिज फोर्सेस ने यह ऑपरेशन जिले के इलाके अखाल देवसर में गुज़श्ता जुमे की रात को शुरू किया। ऑपरेशन में भारतीय फौजियों, पैरामिलिट्री और पुलिस के अलावा कमांडोज हिस्सा ले रहे हैं और गनशिप, हेलीकॉप्टर्स और ड्रोन कैमरों का इस्तेमाल भी किया जा रहा है। फोर्सेस ने अब तक 2 नौजवानों को शहीद किया है, जबकि इस दौरान 6 फौजी भी जख्मी हुए हैं। भारतीय फोर्सेस और नामालूम मुसल्लह अफराद के दरमियान फायरिंग का सिलसिला बदस्तूर जारी है। मुसलसल ऑपरेशन की वजह से इलाके में खुराक, अद्वियात और दीगर बुनियादी अशिया ज़रूरिया की किल्लत पैदा हो गई है। काबिज इंतजामिया की तरफ से मुमताज़ भारतीय और बैनुल अक़वामी मुसन्निफ़ीन की 25 तारीखी किताबों पर पाबंदी आयद करने के बाद भारतीय पुलिस ने उनके कुतुब को जब्त करने के लिए श्रीनगर, गांदरबल, कोलगाम, इस्लामाबाद और वादी कश्मीर के दीगर अजला में बड़े पैमाने पर छापे मारे हैं। कुतुब फरोशों, पब्लिशर्स और इशाअती इदारों को निशाना बनाया गया और ममनुआ करार दी गई किताबें जब्त की गईं। मुसन्निफ़ीन, दानिश्वरों और सियासी रहनुमाओं की जानिब से इन किताबों पर पाबंदी की शदीद मज़म्मत की जा रही है और वो इसे इजहार राय की आज़ादी के हक़ पर एक संगीन हमला करार दे रहे हैं। माहिर सियासियात समंत्रा बोस ने जिनकी 2 किताबें ममनुआ करार दी गई हैं, उनका कहना है कि 1993 से कश्मीर का मुशाहिदा कर रहे हैं और दुनिया का कोई भी मसला हो, इसका हल बातचीत में ही पोशीदा है। लिहाजा तशद्दुद के खात्मे के लिए ज़रूरी है कि कश्मीर के मसले का भी बातचीत के ज़रिए ही हल निकाला जाए। दूसरे मुसन्निफ़ीन ने इस पाबंदी को तनकीदी आवाज़ों को सेंसर करने और कश्मीरियों को खौफजदा करने की कोशिश करार दिया है। पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी की सदर महबूबा मुफ्ती ने मुतनब्बे किया कि किताबों पर पाबंदी से तारीख नहीं मिट सकती। उन्होंने कहा कि सेंसरशिप से ख्यालात नहीं दबते बल्कि इन्हें वसअत मिलती है। आलमी इदारा सेहत और यूनिसेफ ने बच्चों को माँ का दूध पिलाने के लिए आलमी हफ्ते के इख्तिताम पर जोर देते हुए ये पैगाम दिया है कि माँ का दूध सिर्फ बच्चों को ज़िंदगी नहीं देता बल्कि ये बच्चे की पहली वैक्सीन की तरह है जो कई बीमारियों से तहफ़्फ़ुज़ फराहम करता है। आलमी इदारे सेहत ने खबरदार किया है कि पाकिस्तान में सिर्फ 48.4% 6 माह से कम उम्र के बच्चे मुकम्मल तौर पर माँ का दूध पीते हैं, जो मुकर्ररा हदफ से खासा कम है और बच्चों की सेहत पर मनफी असरात मुरतब करता है। न्यूट्रिशन इंटरनेशनल के मुताबिक पाकिस्तान में माँ का दूध न पिलाने से हर साल 33,700 बच्चे मौत के मुंह में चले जाते हैं। आलमी इदारे सेहत ने हुकूमत पाकिस्तान और दीगर शराकतदारों के साथ मिलकर मुल्क में 1,72,000 से ज़ायद माओं को मुशावरत फराहम की है। इसके अलावा 700 से ज़ायद डॉक्टर्स, नर्सेज और लेडी हेल्थ वर्कर्स को तरबियत भी दी गई है। इसके अलावा खबरों का सिलसिला आगे बढ़ाते हुए आपको आगाह करें कि वज़ीर आला बलूचिस्तान में सरफराज बुगटी से पार्लिमानी सेक्रेटरी बराए अक़लियती उमूर संजय कुमार ने कोयटा में मुलाकात की और 11 अगस्त को यौम अक़लियत की तक़रीबात के शेड्यूल से आगाह किया। मीर सरफराज बुगटी का कहना था कि हुकूमत अक़लियती बरादरी की इफ़लाह के लिए पुरअज़्म है। बलूचिस्तान में बसने वाली तमाम अक़लियतें सूबे के तरक्याती अमल में अहम हिस्सेदार हैं। मुलाकात में बैनुल मज़ाहिब इत्तिहाद और रवादारी के फ़रोग़ और अक़लियतों के मसाइल पर भी बात हुई। खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर ने तमाम अज़ला की इंतज़ामियों को हिदायत किया कि अवामी एजेंडे पर अमल दरामद की सूरत हाल को मज़ीद बेहतर बनाया जाए। पेशावर में डिप्टी कमिश्नर के इजलास से खिताब करते हुए वज़ीर आला ने हिदायत की कि डिप्टी कमिश्नर्स अवामी राब्ता मुहिम को मज़ीद बेहतर बनाने के लिए बाकायदगी से खुली कचहरियाँ मुनक़िद करें। उन्होंने कहा कि खुली कचहरियों में मुंतखब नुमाइंदों को भी मदऊ किया जाए। वेदर अपडेट में खुशामदीद। नाज़रीन, महकमा मौसमियात की रिपोर्ट के मुताबिक आइंदा 24 घंटे के दौरान मुल्क के बेशतर इलाकों में मौसम गर्म और मरतूब रहने का इम्कान है।
شمال مشرقی پنجاب، خطہ پوٹھوار، اسلام آباد، خیبر پختونخوا اور کشمیر میں تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ بارش اور چند مقامات پر تیز اور موسلا دھار بارش کا بھی امکان ہے۔ اس دوران شمال مشرقی بلوچستان اور گلگت بلتستان میں چند مقامات پر بارش کی توقع ہے۔ اسپورٹس بلیٹن میں آپ کو کہیں گے خوش آمدید۔ آپ کو بتائیں گے ناظرین کہ پاکستان اور ویسٹ انڈیز کے درمیان پہلا ون ڈے میچ آج تروبہ میں کھیلا جائے گا۔ مقابلہ رات 11 بجے شروع ہوگا اور پی ٹی وی اسپورٹس HD پر براہ راست دکھایا جائے گا۔ اسی حوالے سے تفصیل جانتے ہیں نثار مہدی سے۔ T20 سیریز کے بعد اب باری ہے ون ڈے سیریز کی۔ پاکستان اور ویسٹ انڈیز برائن لارا کرکٹ اسٹیڈیم تروبہ میں ہوں گے آمنے سامنے۔ On target this time with pace. He's utilized the unit to perfection. T20 سیریز 2-1 سے جیتنے کے بعد شاہینوں کے حوصلے بلند ہے۔ کپتان محمد رضوان، بابر اعظم اور نسیم شاہ کی واپسی سے ٹیم مضبوط ہو گئی ہے۔ سیریز کی تیاری کے لیے گرین شرٹس نے بھرپور پریکٹس کی۔ کرکٹرز تینوں شعبوں میں شاندار کارکردگی دکھانے کے لیے پرعزم ہیں۔ ون ڈے کرکٹ کے ریکارڈ کی بات کی جائے تو ویسٹ انڈیز کا پلڑا باری ہے۔ دونوں ٹیموں کے درمیان اب تک کھیلے گئے 137 ون ڈے میچز میں ویسٹ انڈیز نے 71 جیتے اور 3 میچز ٹائی ہوئے۔ پاکستانی ٹیم 63 میچز جیتنے میں کامیاب ہوئی۔ تروبہ کے برائن لارا کرکٹ اسٹیڈیم میں دونوں ٹیمیں پہلی مرتبہ مد مقابل ہوں گی۔ اس میدان پر اب تک صرف ایک ہی ون ڈے میچ کھیلا گیا ہے۔ گرین شرٹس کے لیے ویسٹ انڈیز کے خلاف ون ڈے سیریز نہایت اہم ہے، کیونکہ اس سیریز میں پرفارمنس دینے والے کھلاڑی 3 ملکی T20 سیریز اور ایشیا کپ کے لیے زیر غور آ سکتے ہیں۔ نثار مہدی، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز۔ رپورٹ آپ نے ملاحظہ کی۔ آپ کو بتائیں گے کہ قومی ون ڈے ٹیم کے کپتان محمد رضوان نے کہا ہے کہ ویسٹ انڈیز کے خلاف سیریز کے لیے بھرپور تیاری کی ہے۔ T20 سیریز میں کھلاڑیوں نے جو مومنٹم حاصل کیا اسے ایک روزہ سیریز میں بھی برقرار رکھنے کی کوشش کریں گے۔ T20 سیریز جیتی ہے تو اس سے ایک مومنٹم بنا ہوا ہے ہماری ٹیم کا، اور کوشش کریں کہ اسی مومنٹم کو ODI میں بھی لے کے جائیں۔ اور جس طرح ODI میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ ہمارے پاس جو ینگ لڑکے بھی الحمدللہ شامل ہو گئے اس ٹور پہ، اور سفیان کی بولنگ دیکھ رہے ہیں جس کے ردم میں آیا ہوا ہے، وہاں سے الحمدللہ ہمارے پاس آلریڈی مسٹری ابرار بھی ہے، جو میرے خیال سے لگتا ہے کہ یہ ایک ٹرمپ کارڈ ثابت ہو سکتی ہے اگر ہمیں تھوڑی سی پچز جس طرح عموماً ویسٹ انڈیز میں ہوتا ہے۔ ناظرین، پاکستان کے نور زمان ورلڈ گیمز اسکواش ایونٹ کے اگلے مرحلے میں پہنچ گئے ہیں۔ چین میں جاری ایونٹ میں قومی اسکواش سٹار نور زمان نے مقامی کھلاڑی شین ہزونگ کو 3-0 سے شکست دی۔ میچ میں نور زمان کی جیت کا سکور 11-2، 11-2 اور 11-0 رہا۔ اگلے راؤنڈ میں ان کا مقابلہ کولمبیا کے میگول روڈریگز سے ہوگا۔ ایک اور میچ میں پاکستان کے ناصر اقبال کو سوئٹزرلینڈ کے دمتری ٹسٹمن کے ہاتھوں 3-0 سے ناکامی کا سامنا کرنا پڑا۔ امریکہ کے بین شیلٹن نے کینیڈین اوپن ٹینس ٹائٹل جیت لیا۔ کینیڈا میں کھیلے گئے فائنل میں بین شیلٹن نے روس کے کیرن خچانوف کو ہرایا۔ شیلٹن نے خچانوف کے خلاف 6-7، 6-4 اور 7-6 سے کامیابی سمیٹی۔ شیلٹن کے کریئر کا یہ تیسرا اور سب سے بڑا اعزاز ہے۔ 22 سالہ شیلٹن 2003 میں اینڈی روڈک کے بعد کینیڈین اوپن ہارڈ کورٹ ایونٹ جیتنے والے پہلے امریکی ہیں۔ Ben Shelton is the singular one. The type of match you'd hope you'd see in a final at a Masters 1000. ناظرین، کینیڈا کی وکٹوریا ایمبوکو نے مونٹریال اوپن ٹینس ٹائٹل جیت لیا۔ کینیڈا میں ایونٹ کے فائنل میں 18 سالہ ایمبوکو نے جاپان کی ناؤمی اوساکا کو شکست دی۔ ایمبوکو نے پہلا سیٹ 2-6 سے ہارنے کے بعد کم بیک کیا اور اگلے 2 سیٹ 6-4 اور 6-1 سے جیت کر کریئر کا پہلا WTA ٹائٹل اپنے نام کیا۔ ایمبوکو 1967 میں فائی اربن اور 2019 میں بیانکا اینڈریسکو کے بعد نیشنل اوپن جیتنے والی کینیڈا کی تیسری کھلاڑی ہیں۔ Le championne 2025 de l'Omnium Banque Nationale. Rogers, on a établi un record. On vous retrouve l'an prochain du 1er
स्पोर्ट्स न्यूज के साथ ही बुलेटिन का वक्त खत्म हुआ। मजीद बाखबर रहने के लिए आप देखते रहिए पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज। दुरुस्त हर वक्त बर वक्त।